आज से ठीक एक हफ्ते पहले यूनाइटेड नेशंस के कमीशन की वो रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई जिसने हमें बताना था कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की असैसिनेशन किन हालात में हुई। इस रिपोर्ट के मंजर आम पर आते ही बेपनाह तजज़िये और तस्करे हमने सुने। इस्लामाबाद से प्रोग्राम पर भी हमने एक सीरीज ऑफ प्रोग्राम की जो कि इस रिपोर्ट के आने से पहले शुरू हुई और हमने इस पे बारहा तबसरे किए, मगर सवाल अभी तक यही है कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का कातिल कौन था और हम उसको कब तक पकड़ सकेंगे। इस रिपोर्ट में जहां परवेज मुशर्रफ साहब की हुकूमत पर तनकीद की गई है, वहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में भी कोई खास अच्छे कलमात नहीं कहे गए। आज हम उन तमाम इल्जामात का जवाब जानना चाहेंगे जो इस रिपोर्ट के मंजर आम पर आने के बाद से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर लगाए जा रहे हैं, कुछ अहम ओहदेदारान पर लगाए जा रहे हैं। खासकर कुछ ऐसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान हैं, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट वर्कर्स हैं, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट मेंबर्स हैं जिन्होंने अपने गम गुस्से का इजहार किया है और कहा है कि शायद सदर साहब समेत कुछ लोग इन कातिलों का सुराग लगाना ही नहीं चाहते हैं। हम आज इन ऑल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का जवाब चाहते हैं, कुछ आपको पुराने क्लिप्स भी दिखाएंगे। इसलिए जो मेरे प्राइम गेस्ट हैं सैयद फैसल रजा आबदी, सेनेटर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पॉलिटिकल सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब, थैंक यू वेरी मच। और उनके साथ शकीन अंजुम साहब मुझे इसमें ज्वाइन करेंगे टू क्वेश्चन आबदी साहब। उन तमाम सीनियर जर्नलिस्ट हैं और Who assassinated बेनजीर भुट्टो के राइटर भी हैं, मेरे साथ काफी प्रोग्राम्स में शामिल रहे हैं। वेरी वार्म वेलकम टू बोथ ऑफ यू जेंटलमैन। सबसे पहले फैसल साहब, जो सवाल बारहा किया जाता है, आप कौन हैं, कहां से आए? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में तो कभी आपका नाम इतना सुना ही नहीं था, एकदम से आप सदर साहब के इतने क्लोज फ्रेंड कैसे बन गए? पहली चीज़ तो ये, मैं सदर साहब का क्लोज फ्रेंड कभी भी नहीं हूँ। मैं एक कारकुन हूँ। 1990 में मैंने पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन से अपने इस सफ़र का आगाज़ किया। आप खतूत लिखते हैं ना उनकी तरफ से? मैं बताता हूँ, मैं बहैसियत पॉलिटिकल सेक्रेटरी की हैसियत से ये सीट अब मेरे पास है। और दूसरी चीज़ ये कि उसके बाद इंतहाई कम उम्री में मैंने वो जेल देखी जो कि पीपल्स पार्टी का सियासी कारकुन को दिखाई जाती थी और देखता रहा है वो, और शायद आगे भी देखता रहे। उसके बाद वहाँ पहली मुलाकात सदर जरदारी साहब से जेल में ही हुई। उसके बाद मैं मुख्तलिफ मराहल तय करता रहा और फिर मुझे एक बार फिर जेल जाना पड़ा और वो मैंने 6 से 7 माह जेल में गुजारे। उससे कबल मैंने एक FIT का टॉर्चर सेल बर्दाश्त किया जो 25 दिन, शायद अगर कोई मेरे जिस्म पे लगे वो निशान देख ले जहाँ सिगरेटों से हमारे जिस्म को दागा जाता था तो शायद उसको ये अंदाज़ा हो जाए मैं कहाँ से आ जाऊँ। और ये सवाल अक्सर वो लोग करते हैं जो खुद ड्राइंग रूम की पॉलिटिक्स करते रहे, जिनको पता ही नहीं पसीना होता क्या है, धूप होती क्या है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में ये सवाल 1 करोड़ 40 लाख कारकुन हैं इस वक्त रजिस्टर्ड। अगर सबके ही नाम जानना चाहें आप तो बेशक जानें। मेरी सियासत एक शहर कराची में थी, वहीं से मैं ताजिर सियासत भी करता रहा, PSF की सियासत भी की। और ये सवाल पूछना इसलिए भी अच्छा नहीं लगता कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा ने मुझे कौमी असम्बली का टिकट दिया था NA 253 से, और मैं वो वाहिद कैंडिडेट था और मैं शायद वो वाहिद रुकन था पार्टी के लिए जिसके लिए शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा ने अपना फैसला चेंज किया था जो वो नहीं किया करती थी। सूबाई असम्बली के कैंडिडेट के ऊपर मुझे एतराज़ था और उन्होंने 3 दिन कबल मुझे वो चेंज करके दूसरा कैंडिडेट दिया था। उसके बाद शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा की सिक्योरिटी जो थी कराची की, ये मेरे हवाले की गई थी अमेरिका में। इसका पूरा डायग्राम मैंने तैयार किया था। वो 60 कमांडर्स को मैं दुबई लेके गया था जहां आसिफ साहब से इजलास हुआ था और उन्होंने फिर 112 लड़कों की कमांड की थी। जिसके बाद शहादत के बाद मैंने वो इलेक्शन लड़ा। वो इलेक्शन मैं नहीं ले सका या नहीं मुझे मिल सका, वो यूरोपीय यूनियन की रिपोर्ट्स आपके सामने। ये वो हल्का था जब 13,000 वोट लेती थी और मैंने 68,000 जीते। बस अल्लाह उनको और मुबारक करे, वो और जीते, दोबारा जीते, बार बार जीते। लेकिन जीता जो था वो तो दुनिया को पता है। वहाँ से 2 लोग मुंतखब हुए थे, MNA वो बने मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली और MPHA मैं बना मेंबर ऑफ पीपल्स हार्ड असेंबली। फिर जनाब मुझे कराची की सदारत दी गई। पाकिस्तान का सबसे बड़ा डिवीजन है ये, वाइट डिवीजन है लाहौर, और ये जिनके सदूर जो होते हैं बराह रास्त सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर। सुनिए नहीं, ये मैं उनको बता रहा हूँ, ये हाँ ये आप सुने ना, जिसकी वजह से लोगों की नहीं मंजर आम पे हर कोई भी फरिया माँ के पेट से ना कोई इमारत लेके आता है, ना कोई ओहदा लेके आता है, ना कोई रुतबा लेके आता है, यहीं बनते। अब कोई ये चाहे कि कबले मसीह से चलता हुआ आए और आजूद माजूद तक चलता हुआ चला जाए, ये हो नहीं सकता। साइकिल चलती है। लियाकत अली खान के दौर के लोग और इन्हीं लोग से उस वक्त बचपन में यही सवाल किया करते थे, मियाँ आप कहाँ से आ गए? उस वक्त इनके पास जवाब नहीं होता था। बहरहाल अब नई नस्ल आ रही है, इसको बर्दाश्त करना चाहिए। हाँ ये होना चाहिए कि अपनी सीट्स पे अपने नौजवान बच्चों को, ये मम्मी डैडी जो हैं वो मम्मम और हप्पा कहने वाले बच्चे, इनको भेजें सियासत के अंदर। ये तंजीमें बड़ी अहम होती हैं और इसमें इनका खून आना चाहिए और काम करना चाहिए।
مان لیا کہ آپ اپنی جو پورے کارنامے میں گراس روٹ کارکن ہوں اس کی وجہ سے اور میں لیکن آپ یہ بات ایکسپٹ کرتے ہیں کہ لوگ آپ کی ایک دم پرومیننس آنے پہ سوال کرتے ہیں. وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ اس میں نا آپ کا کمال ہے نا میرا کمال ہے. پلیز کریں. سید فیصل عابدی صاحب گفتگو کا فن جانتے ہیں اور لوگوں کو اپنی گفتگو سے مسحور کر سکتے ہیں، لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہ مقابلے کا نہیں ہے. یہ ہم جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ کسی نتیجے پہ پہنچنے کے لیے نہیں، وہ آپ نے سوال سنا نہیں، وہ نتیجہ آگے آ رہا ہے. نہیں، میں اس سے پہلے کرنا کویسچن ہونے سے پہلے یہ بتانا چاہ رہا ہوں. اس میں ہم دونوں یا ہم پورا گروپ جو ہے ہم کسی نتیجے پہ پہنچنا چاہتے ہیں. ایک ہی مقصد ہمارا کہ بے نظیر بھٹو کے قاتلوں کو تلاش کرنا، چاہے وہ ہمارے دامن میں ہے یا باہر ہیں. ٹھیک ہے، لیکن اس میں اچھا دوسرا سوال مجھے وقفے کی طرف جانا ہے. اس رپورٹ کو اوتھینٹک مانتے ہیں؟ اس رپورٹ کو اوتھینٹک مانتے ہیں ان ایسنس پورا؟ یونائیٹڈ نیشن جو ہے وہ ایک ادارہ ہے اور بین الاقوامی ادارہ ہے. اس کی جو بھی رپورٹ آئی ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے اور یہ صرف آپ ہی لوگوں کو مطمئن کرنے آئی ہے. ورنہ سنیں بات پوری سنیں. جیالے جانتے ہیں قاتل کون ہے؟ جیالے جانتے ہیں یہ جیالے جانتے ہیں قاتل کون ہے؟ دنیا کو کیوں نہیں بتاتے کہ قاتل بتاتے ہیں کون ہے؟ نا، سنیں نا آگے تو سنیں. اور جیالے اگر صرف بدلہ لینے پہ آ جائے نا تو روئے زمین پہ لوگوں کے کون ہے قاتل؟ لیکن سنیں آگے تو بات. یہ کیا بات ہے؟ آپ اسی کو بلیک میل کرنے کے لیے بتا رہے ہیں کہ جیالے جانتے ہیں کہ کون ہے؟ آپ میری گفتگو سنیں گی نا، میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں آپ میری پوری بات سن لیں. لیکن افہام و تفہیم اور مفاہمت کی جہاں فضا چل رہی ہو فریا، جو ماضی میں کبھی نہیں تھی، سنیں بات سنیں. قاتلوں کو معاف کر دیں گے؟ نہیں سنیے نا، جو مفاہمت کی فضا ہے نا اس پہ اگر کسی پہ بغیر تحقیقات الزام رکھو نا تو آپ جیسے عقل و شعور رکھنے والے اور صاحب بصیرت لوگ کہیں گے لو زرداری صاحب اور اس کی حکومت نے انتقام شروع کر دیا اور اپنے انتقام کا بدلہ شہید بے نظیر بھٹو کے بدلے پہ لیا جا رہا ہے. اس لیے بین الاقوامی قائد کی تحقیقات بین الاقوامی ادارے سے حزب حیثیت کرائی گئی. ہم کیوں ایسے چو کریں یہ کریں. یو ایکنالج دس رپورٹ. اب ہم اس پہ سوال کریں گے آپ سے وقفے کے بعد. بھی وقت ہوا ہے وقفے کا. فیصل عزادی صاحب نے کہا کہ جیالے جانتے ہیں کہ قاتل کون ہے، تو پھر ہم جان ہی لیتے ہیں سارے کہ قاتل آخر ہیں کون. اس رپورٹ پہ مزید بات ہوگی، آپ دیکھتے رہے اسلام آباد سے. محترمہ بے نظیر بھٹو کے بارے میں جو یونائٹڈ نیشنز کمیشن کی رپورٹ آئی ہے ہم اس پہ بات کریں. فیصل عزادی صاحب، آپ نے کہا آپ اس رپورٹ کو اوتھینٹک مانتے ہیں. پوائنٹ 64 اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب ڈیپلی انوالو تھے محترمہ بے نظیر بھٹو کی سیکیورٹی میں. کس قسم کی نوعیت تھی اس انوالومنٹ کی؟ کبھی ہم لوگوں نے پہلے اس سے نہیں سنا تھا کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ سیکیورٹی کے ہیڈ ہیں. شاید اگر اس وقت 18 اکتوبر کو یہ سانحہ نہ ہوا ہوتا یا 27 دسمبر کو یہ سانحہ نہ ہوا ہوتا اور آج بھی اگر میری شہید زندہ ہوتی تو شاید آپ لوگ کے ذہن میں آج بھی یہ سوال نہیں آتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس کا گھر والا ہوتا ہے نا، جس کا خون ہوتا ہے وہ انوالو ہوتا ہے. آپ اور میں تو انوالو ہوں گے نہیں، ہم تو ان کے حکم پہ انوالو ہوں گے. دوسری چیز یہ میں نے آپ سے کہا 18 اکتوبر کو اس سے ذرا آپ نتھی کر لیں. یہ تشکیل پائی تھی امریکہ میں تھا وہاں پہ، اور اس کو ایک محرم کی روپ کی طرح جس کا اسکاؤٹس لے کے چلتے ہیں، یہ آخر ہم نے اس کو فائنل کیا تھا ہیومن شیلڈ کے ساتھ. سنیے آصف علی زرداری صاحب کی نوعیت کیا؟ اب آصف علی زرداری صاحب کی نوعیت جو ہے وہ آپ سننے کے لیے اگر ٹائم دیں گی تو میں سناؤں گا نا آپ کو. پریزنٹ اور پاس دونوں بتا رہا ہوں، اور اتنا آپ کو کوئی ڈیپلی نہیں بتائے گا جتنا میں بتاؤں گا. وہاں پر یہ طے ہوا، وہیں سے ہم نے لڑکے سلیکٹ کیے. ہمارے 1200 لڑکے کتنے عرصے پہلے پیپلز یوتھ اور پی ایس ایف کے نوجوانوں کو ہم نے سلیکٹ کیا. 60 کمانڈروں کا رمضان میں 26 رمضان کو وہاں باقاعدہ اجلاس ہوا اور وہاں پہ وہ تاریخی لفظ زرداری صاحب کے ان تمام لوگوں کو یاد ہیں کہ آج میں تمہیں تمہاری بہن حوالے کر رہا ہوں، اپنی جان دے دینا، آنچ نہیں آنے دینا. وہاں سے ہم نے یہ سیکیورٹی لی اور باقاعدہ پراپر یونیفارم سیکیورٹی تھی. اس میں ایکسرسائز کرائی، ان کو مشقیں کرائیں، ان کو طریقہ کار بتایا اور وہ بڑی کامیاب سیکیورٹی تھی. جب وہ چلی ہے تو پہلا دھماکہ جب ہوا اس میں ٹوٹل جو شہادتیں تھیں وہ 25 تھیں. ٹھیک ہے، جو اس میں پولیس والے 6 تھے اور 2 ٹریفک پولیس والے تھے. ایک رخسانہ فیصل صاحبہ تھیں جو شہید ہوئی اور 15 کارکنان تھے. سنیے پورا سن لینا. آپ جب اتنا ڈیپلی چلتے ہیں لوگوں کے لیے تو 2 لفظ ہیں، لیکن ہمارا سرمایہ حیات ہے، اس لیے ہمیں کہنے دیں. آپ 155 لوگ دوسرے دھماکے میں شہید ہوئے جو اس چیز کی نشاندہی کر رہے تھے کہ کوئی بھی جوان وہاں سے بھاگا نہیں، جس میں پی ایس ایف کا صدر ارشد نقوی ان کا ذکر ہے اس رپورٹ میں. اچھا، اس میں 3 لوگ، ایک عہدیدار مراد علی شاہ صاحب اور 2 ایک میں انچارج اور ایک پی ایس ایف کا صدر شدید زخمی ہوئے دوسرے دھماکے میں. یعنی ہم بھی نہیں بھاگے تھے پہلے میں، لیکن ایک ٹیم بنائی تھی انہوں نے. ہاں میں وہ بتا رہا ہوں. اب میری آپ گزارش سنیں. 1200 لڑکوں میں 700 تو ہو گئے زخمی جو 2 مہینے اسپتال میں رہے.
200 के करीब हो गए शहीद। आसिफ अली जरदारी साहब की क्या वही बता रहा हूँ इन्वॉल्वमेंट था ना, अपनी ज़ौजा अपनी शरीका हयात जिसके लिए उसने 11 साल जेल काटी, उसको सबसे ज्यादा फिक्र थी सिक्योरिटी की। बात करते थे वो रहमान मलिक साहब से, आपसे, किसी बराह रास्त जुल्फिकार मिर्जा साहब राब्ते में थे। जुल्फिकार मिर्जा साहब, ठीक है। अच्छा, रहमान मलिक साहब की जहां तक बात है ना, और ये जितने हमारे बुजुर्ग हैं इनमें